डॉक्टर यासिर नदीम वाइदी साहब की मैंने पोस्ट देखी, उन्होंने लिखा हुआ था, और ये बहुत ज्यादा लोग कर रहे हैं इस वक्त ये बात, कि जो तरीका डिबेट का इन दोनों हजरात का था वही तरीका डिबेट हमने देखा है कि पिछले 5-7 साल में हमारे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का है। और वाइदी साहब ने लिखा कि इससे साबित होता है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा कादियानियों का फ्रंट मैन है। तो आप हजरात का इस हवाले से दोनों अपना अपना एक्सपीरियंस लाजमी शेयर कीजिएगा। इसमें कोई शक नहीं है, हम वाजी साहब की तारीफ करते हैं कि उनकी ये बात जो है बिल्कुल दुरुस्त है, और ये बात इस डिबेट में साबित नहीं हुई, इससे पहले साबित हो चुकी है। हमारे इन कादियानियों के साथ डिबेट्स तकरीबन 3 साल से हो रहे हैं, और पिछले डिबेट्स के बारे में मिर्जा इंजीनियर ने जो है वो बड़ी वीडियो बना के हमारी मुखालफत की है, बजाय इसके कि इस्लाम का जो मुकदमा लोग लड़ रहे हैं उनकी तायद करो, उनका साथ दो। हमारी मुखालिफत में कादियानियों का कह रहे हैं कि कादियानी जो हैं वो जो डिबेट्स में उनका मौकफ जो है वो ज्यादा वजनी है। अब वो क्या वजनी मौकफ है कि भाई ये जो बुजुर्ग पीछे लिख गए हैं इबारतें हैं जो है, इनका तुम लोग दिफा क्यों नहीं करते? भाई अगर बफर्ज मुहाल, जिस तरह इम्तियाज भाई ने कहा कि अगर ये बात दुरुस्त है कि बुजुर्गों ने कुफरियात लिखी है नौज बिल्ला, जो नहीं लिखी, हम कहते हैं अगर किसी ने लिख दिया बफर्ज मुहाल, हम उसका रद्द करेंगे और उसको डिसोन कर देंगे। ठीक है, हम कहेंगे ये इस्लाम के खिलाफ बात है, वो मेरे वालिद लिखे, मेरे दादा लिखे, या हमारा कोई बुजुर्ग लिख जाए, हम कहेंगे जी अल्लाह ताला उनकी इस खता को माफ करे। अगर उन्होंने कुफर लिख दिया तो हम उस पर फतवा लगा देंगे। हमारे उलमा ने बड़े फतवे लगाए तारीख का, इस्लाम की तारीख को खंगालें और टटोलें, आप देखेंगे बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं। ठीक है, लेकिन बार बार इन इबारतों को उठा के मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का दिफा करना, ये बात दुरुस्त नहीं है, और ये मिर्जा जेलमी कर रहा है। और ये मिर्जा जेलमी भी, मजे की बात ये है कि वाजदी साहब ने जिस तरफ इशारा किया ना, वो आर्ग्यूमेंट्स की तरफ किया है कि ये जो आर्ग्यूमेंट्स कादियानी हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं मिर्जा कादियानी के दिफा में, वही आर्ग्यूमेंट्स मिर्जा इंजीनियर इस्तेमाल कर रहा है। ये कोई इत्तफाकी अमर तो नहीं है। लग यूं रहा था कि इन कादियानियों ने ट्रेनिंग जो है वो मिर्जा इंजीनियर से ली है, जेलम अकेडमी की तरबियत याफ्ता है। बिल्कुल। तो मुझे ये कहना कि मैं उनको सपोर्ट कर रहा हूं, भाई जब भी मैं बोलूंगा मैं मुसलमानों की गलतियां भी हाईलाइट करूंगा। बिल्कुल, मुझसे कोई बंदा एक्सपेक्ट ना करे कि मैं काफिरों की बातों का जवाब देते हुए मुसलमानों के ब्लंडर्स को हाईलाइट ना करूं। ये होगा ही नहीं, ये आंधा भी होगा। उसकी वजह यह है कि मैं समझता हूं कि इस्लाम को सबसे ज्यादा नुकसान मुसलमानों ने पहुंचाया, काफिरों ने नहीं। उन मुसलमानों ने जिन्होंने दीन की गलत इंटरप्रिटेशन पेश की, जिन्होंने अपने बुजुर्गों का दीन पेश किया और कुरान और सुन्नत को उन्होंने पसे पुश डाला, अगरचे उन्होंने दावा यह किया कि हम दीन इस्लाम को प्रेजेंट कर रहे हैं। तो ये तो मेरा शुरू से ही है। मैं हमेशा जब भी कभी बात करता हूं तो मैं इन चीजों को आड़े हाथों लेता हूं। मैं जब कभी गुलाम अहमद कादियानी का रद्द करता हूं तो ये लोग कहते हैं आप चिश्ती रसूलुल्लाह और थानवी रसूलुल्लाह को बीच में क्यों ले आते हैं? इसलिए कि मैंने मुकदमा जीतना है। मैं कादियानियों से मुकदमा जीत ही नहीं सकता जब तक कि मैं थानवी रसूलुल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह का रद्द ना करूं। ठीक है। और मैं इस वजह से कि दो भारी फिरके इनकी सपोर्ट पे खड़े हैं, तो मुझे तो नहीं है, मेरे तो से सारे फिरके जाए भाड़ में, मैंने तो इस्लाम की खिदमत करनी है। इसी तरीके से कहीं एथियस्ट मुसलमानों पे या इस्लाम पे कोई हमला करते हैं तो जब मैं उनका रद्द करूंगा तो जो हमारे मुसलमान इस वाले से ब्लंडर कर रहे हैं मैं उन्हें हाईलाइट करूंगा। एक्स्ट्रा जुडिशियल एक्टिविटीज अगर मुसलमानों की तंजीमें परफॉर्म करेंगी तो मैं जब गैर मुसलमानों को जवाब दूंगा कि इस्लाम दीने अमन है तो मैं साथ बताऊंगा कि दहशतगर्द भी मुसलमान है। इन्होंने दुनिया को रहने के काबिल नहीं छोड़ा हुआ। इन्होंने दुनिया में मुसलमानों की जिंदगी भी जीवन बनाई हुई है और काफरों की भी। मैं ये बोलूंगा, आंधा भी बोलूंगा, क्योंकि मैं जेन्युइनली ये समझता हूं और ये रियलिटी है कि इन्होंने, इसीलिए आप देखें कुरान में अल्लाह ताला का गुस्सा काफिरों पे कम है, मुनाफिकीन पे ज्यादा है। क्यों? उन्होंने लिबादा उड़ा हुआ। हम इनको मुनाफिक नहीं समझते, मुसलमान समझते हैं, लेकिन अमलन मुनाफिक है, अकीदे में नहीं, अमलन इसलिए मुनाफिक है कि ये वो दीन पेश कर रहे हैं जो दीन है नहीं है। अकीदे में हम इन्हें मुसलमान समझते हैं कि इन्होंने बदनीति से ऐसा नहीं किया हुआ, इन बेचारों को पता ही नहीं दीन क्या है। लेकिन इस वक्त इनकी वजह से इस्लाम को बदनामी का सामना करना पड़ा है। हम क्यों कहते हैं दहशत गर्दों की वजह से इस्लाम को बदनामी का सामना करना पड़ा है? यह हो ही नहीं सकता कि हम यूरोप और अमेरिका में कॉन्फ्रेंस करें और मुसलमानों में जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उन्हें कंडेम न करेंगे। इस तरह एथियस्ट से मुतालिक जब बात होगी, मुसलमानों में भी जो लूज पॉइंट उनको दे रहे हैं हम उनको भी हाईलाइट करेंगे, भाई ये गलत कर रहे हैं, ये हमारा फर्ज है। और ये अभी कुछ हाईलाइट होना शुरू है, क्योंकि पहले तो इनको अंदाजा ही नहीं था कि ये दावत का कद काट इतना बड़ा हो जाएगा। मुझे बताएं, इस वक्त दुनिया में मेरे सिवा भी कोई बंदा है जिसके ऊपर फिरकों के उलमा वीडियोस बना रहे हो? क्या उनसे खुश है? ये जितने मोटिवेशनल स्पीकर हैं जिनकी आप बात कर रहे हैं मुख्तलिफ, क्या इनसे सारे फिरकों वाले खुश हैं? वो इनके खिलाफ क्यों नहीं वीडियोस बनाते हैं, मेरे खिलाफ क्यों बना रहे हैं? सोचने की बात है। इसका तो रिजल्ट मुझे ये निकालना चाहिए कि ये सारे
जो है वो फिरकों वालों ने मिलकर ये सारे लॉन्च किए हुए, इनके फ्रंट मैन है और गुड कॉप और बैड कॉप खेल रहे हैं। वरना इनके खिलाफ भी तो क्लिप आने चाहिए थे, इनके खिलाफ भी कोई FIRs आनी चाहिए थी, इनके खिलाफ भी कोई धरने होने चाहिए थे, इन्हें भी गुस्ताख डिक्लेयर करना चाहिए था। ये आप जिस मोटिवेशनल स्पीकर की एक बात कर रहे हैं, उसने कितना खतरनाक खेल खेला है कि इंजीनियर साहब गुस्ताखों के पीछे छुप रहे हैं। वो तू थानवीर रसूलुल्लाह पार्टी का फ्रंटमैन, हाँ सीधी सी बात है। अगर इसने इस गाली से बचना है तो ये कहे कि थानवीर रसूलुल्लाह गलत है और टाइम क़यामत तक है, फिर मैं मानूंगा कि ये रसूलुल्लाह के साथ मुखलिस है। मुझसे आप बनवा लें जो भी बनवाना है, जो आपने बुलवाना है बुलवा लें कुरान और सुन्नत की रोशनी में। क्यों नहीं ये बोलते हैं थानवीर रसूलुल्लाह के ऊपर कि कुफर है? क्यों नहीं बोलते हैं चिश्ती रसूलुल्लाह के ऊपर? दूसरे वाला मोटिवेशनल स्पीकर जो कहता है सूफिया की बड़ी खिदमत है, कि चिश्ती रसूलुल्लाह छापने वाले भी जो है काफिर हैं, इसको सपोर्ट करने वाले भी, इनके हक में मुनाजरे लड़ने वाले भी सारे इस्लाम से खारिज हैं। अगर ये गूंगे शैतान बने हुए हैं तो इसका मतलब क्या है कि इन्होंने अपनी दोस्तियां थानवीर रसूलुल्लाह पार्टी, चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी के साथ कायम रखी हुई है। ये उस सिस्टम के बेनिफिशियरी है। मेरा मुकदमा आप इंटरनेशनल अदालत में ले जाएं, मैं हर चीज अपनी डिफेंड करने के लिए तैयार हूं, बिल्कुल फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ। इस वीडियो के बाद ही ये कर ले। चलो कोई बूला भटका को व्हाट्सएप ही कर दें, जिस तरह मुफ्ती साहब से एक बूला भटका व्हाट्सएप मंगवा लिया था, मुझे व्हाट्सएप की आवाज ही इनकी मिल जाए जिसमें कहें कि चिश्ती रसूलुल्लाह, थानवीर रसूलुल्लाह कुफर है, जितने उलमा ने इसके हक में मुनाजरे किए वो सब के सब काफिर हैं, इनको प्रिंट करने वाले, इसकी कमाइयां खाने वाले सारे हराम खोर इस्लाम के दुश्मन है और टाइम क़यामत तक है। अब पता चल जाएगा कौन इस्लाम के साथ मुखलिस है। ये क्या बात हुई कि एथियस्ट के खिलाफ बात कर ली, या किसी हिंदू के खिलाफ बात कर ली, या किसी नसरानी या यहूदी के खिलाफ बात कर ली और इस्लाम की खिदमत होगी? जिन्होंने इस्लाम की पीठ में छुरा घूमा है उनके बारे में आप लोग बात ही नहीं करते। कादियानियों के ऊपर तो सारे शेर हैं, और भाई कादियानियों को ग्राउंड सी सूफिया ने प्रोवाइड की हुई है। आप किश्ती नूह किताब पढ़ें गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल की, वो सारी ग्राउंड सी उधर से लेता है, और वो बिल्कुल ठीक लेता है, क्योंकि ये सब लोग इसी किस्म के दावे करते रहे हैं। तो अगर आप इनको कंडेम नहीं करते, एक जुमला ना बोल सके, तो हमें ये कहने में कोई आर नहीं है कि आप लोग इनके फ्रंटमैन हैं। जिस तरह अब इस चीज को किसी ने पर्सनली लेना, जिस तरह कुरान हकीम में आता है ना कि जो सहाबा इकराम में मुनाफिकीन घुस गए थे, वो जब अपने शयातीन के पास होते थे तो कहते थे हम आपके साथ हैं, और हम जो मुसलमानों के पास जाते हैं ना, तो इससे आपने कोई गलत मतलब नहीं लेना, तो हम भी फिर हमें भी शैतान वस्व दिलाता है। चले मैं अकीदा नहीं रखता, हमें भी शैतान वस्व दिलाता है कि असल में ये इन्हीं शयातीन के साथ मिले हुए। वरना ये गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल को अगर काफिर समझते हैं तो चिश्ती रसूलुल्लाह और थानवीर रसूलुल्लाह को भी कुफर कहें। और सिर्फ इतना नहीं, इनको छापने वाले, इनके हक में मुनाजरे करने वाले, इनका दिफा करने वाले, तो मेरे भाई वो तो सारे मुफ्ती फारिग हो जाएंगे। इनके फिरके के सारे मुफ्ती दिफा करते हैं, आज तक थानवीर रसूलुल्लाह का दिफा कर रहे हैं। क्या मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने नहीं किया दिफा? इलियास घुमन साहब ने नहीं किया दिफा? तो मुझे बताएं, अगर ये स्टेटमेंट दे दें तो कल को इनको व्हाट्सएप को मुफ्ती भेजेगा और कहेगा तू तो मुनकाफिर क्या ना से तू है, तू मेरे को रुजू करवाना चाहना ना से तू, ये होगा। तो हमें कोई आर नहीं कि हम इस दावत में मुखलिस हैं, और हमें ये बात कहने में कोई आर नहीं है कि ये इस्लाम की दावत में मुखलिस नहीं है। जुजियात में किसी बात पे मुखलिस होंगे, इस्लाम के साथ 100% ये लोग मुखलिस नहीं है, बिल्कुल कोई आर नहीं इसमें। वरना ये भी अभी मुझे झूठा कर देना, मैं इनको अप्रिशिएट कर दूं, आपने कहा अप्रिशिएट कर, मैं अप्रिशिएट कर दूंगा, मैं पेशगी अप्रिशिएट करूंगा, अभी कर देता हूं आपकी वीडियो में कि थानवीर रसूलुल्लाह, चिश्ती रसूलुल्लाह को कंडेम करें जिस अंदाज में मैंने कहा। ये कभी इसको मौजू भी नहीं बनाएंगे। इनकी जुर्म, ये शर्त क्यों? इसलिए शर्त है कि भाई इन फिरकों के फ्रंटमैन है, ये एक लिटमस टेस्ट है चेक करने का। मुझे ये बताएं, एक कादियानी आपको आके कहता है कि मैं नबी इस्लाम को आखिरी नबी मानता हूं, क्या आप उससे ये डिमांड नहीं करेंगे मेरे सामने गुलाम अहमद कादियानी को दज्जाल कहो? वो कह नहीं, ये मेरी लिए शर्त ना रखें, उसको छोड़ें, मैं नबी इस्लाम को आखिरी नबी मानता हूं, मुझे अपना मुसलमान भाई मान लें, तो मान लेंगे आप? नहीं कहेंगे हम, तो उसको भी गलत कहो ना, उसको भी गलत, तो बस जवाब मिल गया। वो कादियानी है ना ली। अभी मुसलमान आके मुझे कहता है कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता हूं, मैं क्यों कहूं कि तू फलां? ये जो आपने उसको मुसलमान कह दिया, ये अथॉरिटी आपने कहां से निकाली? क्योंकि वो कह रहा है ना कि ला इलाहा इल्लल्लाह, वो तो कादियानी भी कह रहा है। वो तुम्हें पता है ना कि कादियानी पता है, तो मुझे पता है कि थानवीर रसूलुल्लाह और चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी के फ्रंट मैन है, और आपको भी पता है, मैंने साबित कर दिया। उनके मदारिस में जाके दर्स देते हैं, कैसे बात करते हैं, हमें पता है कि इनके साथ उठते बैठते हैं। ये आपको गुलाम अहमद कादियानी के साथ उठते बैठते नजर आते हैं, उनके फॉलोअर्स के साथ, या देवबंदियों और बरेलवियों के उलमा के साथ उठते बैठते हैं? हमें पता है देवबंदियों के साथ ये बैठते हैं,
اب آپ کو جواب مل گیا. جس طرح آپ کو پتا ہے نا ہمیں بھی پتا ہے, کیونکہ ہم ذرا زیادہ ذہین ہے, ہمیں سونگ کے پتا چل جاتا ہے. اور آپ کو ویڈیو میں نہیں پتا چل رہا کہ کن لوگوں کے ساتھ جا کے بیٹھتے ہیں یہ لوگ, ادھر سے نہیں آپ کو پتا چل رہا کن کے ساتھ جا کے بیٹھ رہے ہیں. تو بیٹھنے دے, کیا فرق پڑتا ہے؟ اوے بھیا آپ ٹاپک دوسری طرف لے کے جا رہے ہیں. نہیں, اگر وہ اپنا بھائی بیٹھے ہیں, اور میں کہتا ہوں ربوے بھی جا کے بیٹھے, میں کہتا ہوں ویٹیکن جا کے بیٹھے, لیکن بات یہاں پہ علمی ہو رہی ہے کہ بتائیں خود کدھر لگے ہوئے. میں ویٹیکن سٹی میں چلا جاتا ہوں یا میں یروشلم میں چلا جاتا ہوں تو میرے اسٹوڈنٹس یہ تو نہیں گمان کریں گے کہ میں یہودی یا نصرانی ہو گیا ہوں, ٹھیک ہے, لیکن اگر میں ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کو اپریشیٹ کر رہا ہوں اور انہیں اسلام کا خدمت گزار سمجھ رہا ہوں اور اللہ کے دین کا کسٹوڈین سمجھ رہا ہوں, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ غلط کر رہے ہیں. جی بالکل, میں فرینڈ مین مانا ہوں اگر اللہ کے دین کا ان کو کسٹوڈین مانا ہوں. تو پھر آپ یہ جو یہ ٹرانسجینڈر ایتھیسٹ کی ویڈیوز کو شیئر کرتے ہیں ان کو کیوں سپورٹ کرتے ہیں؟ کیا میں ایتھیسٹ کو اللہ کے دین کا کسٹوڈین سمجھتا ہوں؟ طلبہ اللہ کے دین سب سے زیادہ ویڈیوز ایتھیسٹ کے بارے میں علمی میری ہیں. ہدایت وکٹری پہ دیکھ جی ہیں, اس کے علاوہ بھی ہیں. جی ہاں. تو کہیں میں نے دعویٰ کیا کہ میں انہیں اللہ کے دین کا کسٹوڈین سمجھ رہا ہوں؟ نہیں کیا. لیکن یہ لوگ تو مانتے ہیں نا کہ فرقہ دیوبندیہ, فرقہ بریلویہ, فرقہ وہابیہ اللہ کے دین کے کسٹوڈین ہے. اور یہ تو شیعہ کے لیے نہیں کلمہ خیر بول سکتے, چھوڑ دیں, چلیں اور آپ کا ٹیسٹ آسان کر دیا. ان کو فرنٹ مینوں کو یہ کہیں کہ شیعہ بھی ہماری طرح بالکل مسلمان ہے, پکے ٹکے مسلمان ہے, مجاہد ہیں. امام خمینی کو رحمت اللہ علیہ کہیں, وہ سارے تعریفی کلمات یہ بول کے بتائیں, دوبارہ گھس نہیں سکتے. کوئی بھی بول دیں, عام بندہ بھی نہیں, عام بندہ نہیں, بین کی بات کر رہا ہوں, فرنٹ مینوں کی. ٹھیک, چلیے چلیں, یہ تو کلیئر ہو گیا. کلیئر ہو گیا, بہت اچھے طریقے سے کلیئر ہوا ہے. اور یہ سارا گناہ آپ کو جانا ہے جتنی آپ زبان میری کھلوا رہے ہیں. ہاں, لوگوں نے کہنا جا کے جی بٹ صاحب نے جا کے انجینئر صاحب نے پکھایا ہے تو. اچھا آپ مجھے یہ میں نے جو کلپ مجھے چاہیے یہ کیسے ملے گا؟ ادھر کیمرے کی طرف دیکھ کے کہنا جی کلپ بنائے, یہ تو کلپ چاہیے. انجینئر صاحب کلپ بنائے. نہیں, انجینئر صاحب نے تو بنا دیا ہے. نہیں, ان کو کہیں آپ کہیں جی وہ اسپیکر صاحب کلپ بناؤ. ہاں, اسپیکر صاحب کو تو چاہیے کہ کلپ بنائیں جی, ضرور بنائیں. علوی قادیانیوں کا ذکر ہو رہا ہے تو آپ بتائیں آپ کو چھوٹا مرزا کیوں کہتے ہیں؟ میں تو اپنے آپ کو چھوٹا مرزا نہیں مانتا, میں بڑا مرزا ہوں, میں بڑا اعلیٰ حضرت ہوں, بڑا حکیم الامت. اس کی وجہ یہ ہے کہ چھوٹا مرزا جو ہے ڈسیو ہو گیا ان کے صوفیاء کے ہاتھوں. میں نے آگے بتایا کہ اصل میں غلام احمد قادیانی دجال کو ورگلانے والے ہی صوفیاء کا طبقہ تھا. غلام احمد قادیانی دجال صوفی تھا, حنفی تھا, بغیر رفع الیدین کے نماز پڑھتا تھا. میں نے بیماری پکڑ لی, میں نے ان کے بڑے بھی دریافت کر لیے, یعنی چشتی رسول اللہ پارٹی, شبلی رسول اللہ پارٹی, ٹھیک ہے. میں نے بتایا یہ پیچھے سے سلسلہ جا رہا ہے. ابھی تو ہم نے یہ بھی ثابت کیا کہ اشرف تھانوی نے چشتی رسول اللہ کا دفاع کیا, کیا پیچھے رہ گیا؟ ہم انہیں بتائیں اس کے بعد کوئی فتویٰ نہیں آنا چاہیے. یہ گونگے شیطان بنے ہوئے, یہ کہاں سے ختم نبوت کے اوپر کام کریں گے؟ ختم نبوت کے رائٹس صرف ہمارے پاس ہیں, ان کے پاس اینٹی قادیانی رائٹس ہیں. ختم نبوت رائٹس میرے پاس ہے, خواہ غلام احمد قادیانی دجال ہو, خواہ چشتی دجال ہو, خواہ تھانوی دجال ہو, جس نے ختم نبوت پہ ڈاکا مارا, میں نیچے کو بابا چڑھ رہا ہوں. بالکل ذہن نہیں رکھو, پونڈ کے رکھ دینا جے. تو اس میں یہ میں ان سے ریکویسٹ ہی کروں گا آپ لوگ رجوع ریکارڈ کروائیں. ٹھیک ہے. ہاں, میں سینئر مرزا, سینئر اعلیٰ حضرت اور سینئر حکیم الامت ہوں. چونکہ ایک بات تفنن میں ہوئی ہے, اس کا جواب تفنن میں. پھر کوئی یہ مرزا کلپ کاٹے گا تو پھر وہ تماشا نہیں, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی تماشا. آپ کے اسٹوڈنٹس کو اللہ کے بندو, اب کون سا تماشا لگانا رہ گیا ہے؟ کون سا تماشا جو نہیں لگا چکے؟ دیکھیں اب ہماری فتح ہے اللہ کے فضل سے. جس طرح غزوہ خندق کے موقع پر نبی الاسلام نے فرمایا تھا نا کہ اب مشرکین عرب یہاں نہیں آئیں گے, اب تم ان پہ چڑھائی کرو گے. اس سے پہلے بدر میں آ چکے, احد میں آ چکے, خندق آخری موقع تھا. چڑھائیاں سارے انہیں ادھر کر لی ہیں, کچھ بھی نہیں بنا. آخری بار یہ میری سفارش کے اوپر یہ بچے ہیں, ادروائز سب نے یہ حوالات میں جانا تھا. ٹھیک ہے, ہم سے آخری وقت تک میں نے کہا نہیں, ان کے ساتھ پازیٹیولی ڈیل کرنا. میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا کہ میں ان کو پکڑوا کے تو اندر کروا دیتا, لیکن نہیں کروایا. اور یہ میں دھمکی نہیں دے رہا, میں ایک قانوناً بات کر رہا ہوں. یہ پاکستان کے قانون میں جرم ہے کہ کسی کے گھر کے بعد جا کے کہیں گے میں اندر وڑنا ہے, من وڑن دے. یہ پاکستان کے قانون میں جرم ہے, اس کو ہراسمنٹ کہا جاتا ہے. اس ہراسمنٹ کو میرے لیے کیش کرانا کوئی مسئلہ نہیں تھا. یہ پولیس جو انہوں نے دیکھی اتنی زیادہ, یہ ہر درس میں یہاں پولیس موجود ہوتی ہے, اتنی پولیس ہر دفعہ موجود ہوتی ہے. تو ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں تھا ان کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ کرنا. اللہ کا شکر ادا کریں کہ ہم ان کو
ابھی پازیٹیولی ڈیل کر رہے ہیں. تو اب انشاءاللہ تعالیٰ ہم نہیں کرنا, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, بڑھاؤ جنہیں مرضی کلپ, جتنے بڑھاندے ہو اتنے بہتر ہو جاندے ہو. علی بھائی چلیں اب ختم نبوت پہ تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. یہ جو غلام احمد قادیانی ہے دجال, اس نے واقعی دعوے نبوت کیا تھا یا جس طرح آپ پہ الزام لگتے ہیں اس طرح اس پہ بھی لگتے رہے؟ دیکھیں اس وقت کسٹوڈین تو اس کے موجود ہیں, اچھا, 2 گروپ ہیں. ایک لاہوری ہیں, وہ تو کہتے ہیں نہیں کیا تھا, لیکن یہ آٹے میں نمک کے برابر ہیں جو مجدد کلیم کرتے ہیں. دوسرا جو گروپ ہے وہ کہتے ہیں کہ جی دعوی نبوت کیا لیکن امتی نبی, وہ کہتے ہیں آخری نبی رسول اللہ ہی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, یہ امتی نبی ہے. اور وہ ایکسٹراپولیٹ کیا ہے وہی والا جو تصوف کا ایک سلسلہ ہے نا, پیری مریدی کا, اور مجدد کو ذرا تھوڑا مجدد پلس بنا دیا, اور امتی نبی کا. اور میں آپ کو بتاؤں انڈائریکٹلی یہ دعوے ساروں نے کیے ہیں, بریلویوں, دیوبندیوں اور ایون اہل حدیثوں کے بھی, چند اہل حدیث کے بزرگ, شیخ احمد سرندی جسے یہ مجدد افسانی کہتے تھے, ہمارے ڈاکٹر سرار صاحب بھی, مولانا اسحاق صاحب بھی, 1000 سال کا مجدد, اس نے مکتوبات میں خود لکھا ہے کہ میں اولو العزم پیغمبروں کا نائب ہوں. وہ کہتے ہیں 1000 سال ہو چکے ہیں رسول اللہ کو دین دے کے دنیا سے تشریف لے جائے ہوئے. وہ کہتے ہیں 1000 سال کے بعد اتنا ذوف دین میں آ جاتا ہے کہ ایک ایسے مجدد کی ضرورت ہے جو اگلے 1000 سال کے لیے مجدد ہو. وہ کہتے ہیں پہلے 1000 سال کے نبی الاسلام تھے, اب اگلے 1000 سال میں ایک نبی کے لیول کا مجدد چاہیے. چونکہ ختم نبوت ہو چکی ہے لہذا اولو العزم انبیاء کا نائب میں بن کے آیا ہوں. ٹھیک ہے, اور یہ اس نے لکھا ہے. پھر اس نے لکھا ہے کہ اگر اس امت میں کوئی نبی ہوتا تو فقہ حنفی پہ عمل کرتا, اور ساتھ یہ بھی لکھا ہے کہ وہ فقہ حنفی میں سے ہوتا. اور پھر یہ بھی لکھا کہ قرب قیامت میں جب عیسیٰ ابن مریم آئیں گے وہ بھی فقہ حنفی کے مطابق عمل کریں گے. اچھا, ہاں, تو مجھے بتائیں اگر شیخ احمد سرندی یہ سب کچھ لکھے اور غلام احمد قادیانی دجال اپنی کتابوں میں اسے کوٹ کرے تو چور کا کھرا کہاں پہ نکل رہا ہے؟ اگر چشتی رسول اللہ نکلے, شبری رسول اللہ نکلے, معاویہ رسول اللہ نکلے ہماری کتابوں میں, تو کھرے کہاں پہ نکل رہے ہیں؟ علی بھائی یہ جو اس نے بھی دعوی نبوت اچانک کھڑے ہو کے کر دیا تھا؟ نہیں, اسٹیپ وائز ہی کیا ہے. اس نے بھی کوئی پہلے برین واشنگ کی تھی نوجوانوں کی, پھر بعد میں جب نہیں, اگر اس کو آپ لیٹ کر رہے ہیں وہ حنفی تھا اور مرتے دم تک حنفی رہا ہے, حنفی پلس ہو گیا. تو بھی اس وقت تو, اور میں حنفی تھا, میں نے حنفی چھوڑ دی, میں تو بالکل 180 ڈگری ہوں. وہ بغیر والدین کے نماز پڑھتا تھا. میں تو بات ہی نہیں کی. نہیں, میں ویسے بتا رہا ہوں نا, ہم تو سون کے بتا دیتے ہیں نا. اچھا, میں پہلے بغیر والدین کے نماز پڑھتا تھا, اب میں والدین سے نماز پڑھتا ہوں. غلام احمد قادیانی دجال پہلے بھی والدین نہیں کرتا تھا, مرتے دم تک اس نے نہیں کیا. تو وہ حنفیوں کا ایک فرقہ تھا جو کفر کی طرف چلا گیا. علی بھائی اس وقت 2 بہت بڑے نام تھے شاید, اگر میں غلط نہیں ہوں, امام احمد رضا خان بریلوی صاحب اور جو دیوبند کے تھے وہ بھی تھے اس ٹائم موجود. تو علی بھائی ان میں سے کسی نے آگے ہو کر ان کو مارنے کی کوشش نہیں کی, قانون ہاتھ میں نہیں لیا؟ نہیں, اس وقت اس لیے نہیں کیا کہ انگریزوں کی حکومت تھی. تو مناظرے کرتے تھے علی بھائی وہ؟ ہاں, مناظرے اس طریقے سے تو اسٹیبلش نہیں ہو سکے. کتابوں میں کیے ہیں مناظرے, ایک دوسرے کے خلاف کتابیں لکھی ہیں. پیر میرعلی صاحب تھے, ثناء اللہ امرتسری تھے, احمد بریلوی صاحب تھے, لکھتے رہے. آپ کے نزدیک اگر کوئی شخص دعوی نبوت کر دے آج کے دور میں تو کیا اس کا علاج ہے کہ اسے آپ علمی طور پر ہی بس قائل کرتے رہیں گے؟ ہم تو علمی طور پہ قائل کریں گے, باقی قانون نے اپنا راستہ لینا. تو قانون اگر نہیں لے رہا راستہ تو کون ایسا بندہ جس نے دعوی نبوت؟ میں ویسے پوچھ رہا ہوں اس وقت اگر وہ جب ایسی صورتحال آئے گی پھر ہم دیکھیں گے کیا صورتحال. چلیے بھائی, جب اس وقت انہوں نے کیا اور یہ سارے آپس میں مناظرے لڑتے رہے, انہوں نے ان کو قانون ہاتھ میں لے کے کچھ نہیں کیا, تو آج جو ان کے ماننے والے ہیں جو قانون کو ہاتھ میں لے رہے ہیں, تو یہ تو پھر ان کی تعلیمات پر نہیں ہے نا. کون قانون ہاتھ میں لے رہے ہیں؟ مطلب امام احمد رضا خان بریلوی جو ہیں, انہوں نے تو نہیں اس کو پکڑ کے تو کاٹ دیا پکڑ کے. نہیں, اس کی وہ جسٹیفیکیشن دیں گے کہ انگریزوں کی حکومت تھی, ان کے پلے کوئی شے نہیں تھی. تو وہ انگریزوں سے ڈرتے تھے؟ بالکل ڈرتے تھے, کیوں نہیں ڈرتے تھے. یہ تو آج کل اتنے نہیں, مجھے بتائیں, یہ سارے بڑے بڑے دینتر بزرگ اس زمانے میں موجود تھے جب انگریزوں نے انہیں ناکو چنے چبوائے ہیں, نہ ان کی نگاہیں کام کرتی تھی, بلکہ یہ لوگ تو چندے کھاتے رہے. اشرف تھانوی کو باقاعدہ چندہ ملتا تھا, مدرسہ دیوبند کو ملتا تھا. یہ بہت بڑی ہار نہیں ہے کہ مسلمانوں کے موجود ہوتے ہوئے اتنا بڑا ایک کام ہو گیا, اور آج اس کی لیگیسی دیکھیں چل ہی رہی ہے, پھیل ہی رہی ہے کافی حد تک. یار یہ کام بہت پہلے سے خراب ہوا ہے, ہم تو سمجھتے ہیں تصوف نے سارا کام خراب کیا. ٹھیک ہے.